शाहिद खटक साहब, आपकी केपी गवर्नमेंट क्या गिरने वाली है? ऐसा खतरा मौजूद है? कोई बातें बहुत हो रही हैं, कुछ ना कुछ होने वाला। देखिए नदीम भाई, पहली बात ये कि अली अमीन से ये क्यों नफरत करते हैं, बुनियादी सवाल ये है। वो इसलिए करते हैं कि अली अमीन के होते हुए मौलाना फजल रहमान साहब कभी भी डी खान से सीट नहीं जीत सकते। 2013 से ये सफ़र शुरू हुआ और 2024 पे अख्तिताम हुआ, और मौलाना फजल रहमान की इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में अपनी ये हैसियत है कि वो बलूचिस्तान से एक फॉर्म 47 के ज़रिए आई हुई सीट के ऊपर कौमी असम्बली में बैठे हुए हैं। इसी तरह इनके जो खैबर पख्तूनख्वा से दूसरा नूर आलम है, वो भी फॉर्म 47 के सहारे से आया हुआ कौमी असम्बली का मेंबर है। इसके अलावा आपने इनसे जो सवाल पूछा कि आपने 4 सीटें जीते हैं, 8 आपको मखसूस नशिस्तें मिल गई हैं, तो 8 मखसूस नशिस्तों के बाद ये आके हमें अखलाकियात और जमहूरियत के भाषण भी देते हैं और दर्ज भी दे रहे हैं। जमहूरियत में ऐसा नहीं होता। जमहूरियत में जिनको मैंडेट मिलता है उन्हीं का राइट होता है। अभी सुप्रीम कोर्ट का एक मुतनाज़ा फैसला आया जो रिव्यू के नाम पर हुआ। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लार्जर बेंच ने हम ही सीटें दी, लेकिन उसके बाद जिस रिव्यू बेंच ने उसको सुनना था, बजाय उसके दूसरे बेंच के सामने वो केस फिक्स हो गया। फिर आपने देखा वही तमाम जजेस बैठे थे जिन्होंने पहले ही मुखालिफत की थी हमें सीटें देने की, फिर उन्हीं का बेंच बन गया। तो ये एक अलमिया है। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद इस मुल्क में ना आइन रहा ना कानून रहा। तो अगर आप ये सवाल पूछ रहे हैं कि जी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो सर्वाइव कर पाएगी, वो सस्टेन कर पाएगी, या वो स्टेबल है, तो बिल्कुल स्टेबल है। तब तक स्टेबल है अगर ये किसी भी गैर कानूनी तरीके से हमारे लोगों को डिस्क्वालीफाई करते हैं, ये किसी भी तरीके से हमारे लोगों को ईवान से निकालती है, जिस तरह आज इन्होंने जमशेद दस्ती को, अभी आपने खबर सुनी होगी कि उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया है। तो अगर इसी तरह इन्होंने लोगों को डिस्क्वालीफाई करके वहाँ पे कोई हुकूमत बनानी है तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है। हाँ, अगर इन्होंने नंबर गेम के जरिए हमारे से हुकूमत लेनी है तो खैबर पख्तूनख्वा का जो वोटर है वो बड़ा अकाउंटेबल रखता है अपने जो नुमाइंदे हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा के लोग बड़े गैरतमंद हैं, वो अपने नुमाइंदों से सवाल जवाब भी करते हैं, अपने चीज़ें भी उनसे पूछते हैं। तो ये कभी भी मुमकिन नहीं होगा जो खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी है, जो सियासत करना चाहते हैं, जो सियासत को एज अ कैरियर जिन लोगों ने लिया है, वो कभी भी तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के खिलाफ नहीं जाएंगे। सर, मेरे ख्याल में आप अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं उन पावर्स को जो चाहें तो रातों रात 90 में से 89 बंदे आपकी दूसरी तरफ ले जाएं। आप अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं उनकी ताकत को। नून लीग वालों के सेनेटर्स थे, नहीं जाएंगे। नून लीग वालों के सेनेटर्स थे, जाएंगे। देखिए वो दोपहर को खाना इनके साथ खा रहे थे, वोट कहीं और जाके संजरानी साहब को डाल रहे थे, रात को डिनर फिर इनके साथ कर रहे थे। तो आपके साथ भी हो सकता है। अपनी ताकत का गलत अंदाजा मत लगाइएगा। नदीम भाई, जिनको वो बनाते हैं उन लोगों को वो दरपेश सकते हैं। हमारे तहरीक इंसाफ के जितने MPs MNS खैबर पख्तूनख्वा में जिन हालात में बने, जिन मुश्किलात का उन्होंने सामना किया, जिस तरीके से उनके साथ जो जुल्म और जबर हुई, वहाँ पे हमें कैंपेन नहीं करने दी गई, उम्मीदवारों को घर से बाहर नहीं आने दिया गया, हमारे कारकुन ने हमारे आलू, टेंडे, करेले, बैंगन, वो निशानात लोगों के घरों तक पहुंचाए, हमारे वोटर को इन्फॉर्म किया, उन्होंने हमें वोट डाला। तो इसके बाद अगर कोई गद्दारी करेगा ना तो उसको ना तारीख माफ करेगी। और हमारे खैबर पख्तूनख्वा की डायनेमिक्स ही अलग है, लोगों की उनकी सोच ही अलग है। देखिए, हमारे लोग गद्दारी माफ नहीं करते। नूर आलम ने गद्दारी की, उसको 8 फरवरी को लोगों ने रिजेक्ट किया, बदतरीन तरीके से उसको हराया। लेकिन वो दूसरी बात थी कि फॉर्म 47 के जरिए वो आ गए। और आप कहते हैं कि मकबूलियत खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ का सिक्का चलता है, इमरान खान साहब का नाम चलता है, वहां पर कोई भी दूसरी जमात नूर आलम साहब साथ होते तो वो आपके दावे की तरदीद कर देते। उन्होंने कहना था मैं सही वाले फॉर्म पे आया हूँ, आप गलत वाले फॉर्म पे हैं। लेकिन ये तो आप कामरान मुर्तजा साहब से भी कंफर्म कर ले, उनसे पूछ ले कि हल्फन, चूंकि वो एक इस्लामिक जो खुद को कहते हैं कि जी हम इस मुल्क में इस्लाम पे फरोख के लिए खुद को इस्लामिक पार्टी डिक्लेयर करते हैं, उनको आप हलफ दें, उनसे ईमान पूछे कि क्या नूर आलम जीता था, नूर आलम जीता था तो मैं दे दूंगा। देखें ना जी, वफाकी वजीर साथ बैठे हैं, पहले उनसे पूछते हैं भी कानून और इंसाफ करने वाले वजीर हैं, तो इनसे पूछेंगे कि कानून और इंसाफ के मुताबिक सर लोटा क्रेसी को फरोग देंगे, असम्बली गिराएंगे हुकूमत या नहीं गिराएंगे? लेकिन मुल्क में ना कानून है अकील मलिक साहब, इंसाफ है। बैरिस्टर अकील साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदीम मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, मौका दिया आपने मुझे। मैं देखें बिल्कुल जो आपने बात की 90 और 89 वाली, उसमें कोई ना कोई बात तो है
کہ جو 90 دن کا الٹیمیٹم علی امین خان نے خود دیا اپنے آپ کو اس تمام تر معاملے کے اوپر کہ ہو سکتا ہے اس کے بعد وہ سیاست ہی چھوڑ دیں، بڑی معنی خیز بات ہے۔ ابھی حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ گیلپ کا سروے ہوا ہے، اور اس سروے کے مطابق اگر دیکھا جائے تو 47% اس صوبے کی جو عوام ہے وہ علی امین گنڈا پور پہ اور پی ٹی آئی کی حکومت پہ انگلیاں اٹھا رہی ہے، اور وہ سوالات اس نے اٹھائے ہیں گورننس کے حوالے سے یا دیگر جو ایشوز ہیں جو فیس کر رہی ہے وہاں پہ گورنمنٹ، کیونکہ پچھلے 12 سال سے تو یہی ایک پارٹی ہے وہ وہاں پہ اقتدار میں ہے، کیونکہ باقی تو سب کو یہ فارم 47 والے لگتے ہیں، اور مولانا صاحب تو خود کہہ چکے ہیں کہ یہ فارم 47 کی حکومت ہے صوبے میں، لیکن ان یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے صوبے میں نہیں ہے، باقی پورے پاکستان میں 47 کی حکومت ہے۔ اب یہ بھی ان کی منطق عجیب منطق ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں اس تمام تر معاملے پہ فی الوقت تو علی امین گنڈا پور صاحب اگر 90 دن کے اندر کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی قسم کا کم بیک کرتے ہیں تو پھر تو میں نہیں سمجھتا، لیکن کافی ان کے پی اسمبلی میں آزاد پنچھی ہیں جو موجود ہیں، اڑنے والے ہیں، اور باقیتاً ووٹ آف نو کانفیڈنس ندیم ملک صاحب ایک کانسٹیٹیوشنل میجر ہے، نہ اس میں کوئی بیرونی مداخلت ہے، نہ کوئی اندرونی جو ہے وہ چپکلش ہے۔ اصل جو ایشو ہے کیونکہ اپنے کے پی کے ان کے جو اراکین صوبائی اسمبلی ہیں وہ نالا ہیں علی امین گنڈا پور صاحب سے، یہاں پہ بیٹھے ہوئے پی ٹی آئی کے ممبر نیشنل اسمبلی کے جتنے بھی ممبران ہیں جو صوبے سے تعلق رکھتے ہیں وہ نالا ہیں علی امین گنڈا پور صاحب سے۔ تو المیہ تو یہ ہے تمام تر معاملے کا۔ سر وہ جو پنچھی ہیں کے پی اسمبلی میں بیرسٹر صاحب جو پنچھی ہیں کے پی اسمبلی میں وہ اڑنے کو تیار بیٹھے؟ اب یہ تو حالات اور واقعات پہ منحصر ہے کہ حالات کس طرف جاتے ہیں۔ واقعتاً گورننس کے ایشوز تو ہیں، پرفارمنس ایشوز بھی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں بالکل اگر جو 3 دن کا ٹائم ہے جس میں پارٹی کو جوائن کرنا ہوتا ہے، اور اگر نہیں جوائن کیا، کوئی بیان حلفی ایگزسٹ نہیں کر رہے، تو پھر واقعتاً وہ آزاد ہیں، وہ اپنا فیصلہ خود کر سکتے ہیں۔ کتنے پنچھی اڑ سکتے ہیں سر؟ کتنے پنچھی اڑ سکتے ہیں؟ دیکھیں اب نمبر گیم میں تو میں نہیں جاؤں گا، میں ویسے ہی حساب میں تھوڑا کمزور ہوں، لیکن میں یہ ضرور آپ کو بتاؤں گا کہ ایک سائزیبل نمبر ہے، سائزیبل نمبر ہے جو اڑنے کو تیار بیٹھا ہے۔ کو تو نہیں پتا کن لوگوں نہیں آپ سر آپ کو پتا ہے، آپ نون لیگ والے تو ویسے 1947 سے ہی فارم 47 والے ہیں، تو آپ تو پاکستان کی بانی جماعت ہے، اور سب سے زیادہ آپ ہی کی جماعت سے بندے ادھر سے ادھر ہوتے رہے۔ میں الحمدللہ غلام حیدر کی اسمبلی کی مثال دیتا ہوتا ہوں، راتوں رات پوری اسمبلی بٹو صاحب لے گئے تھے، اور اسی طریقے سے نواز شریف صاحب کی جب حکومتیں گرائی جائیں تو وہ 2/3 کی حکومت ہوتی تھی، وہ 19 اراکین پہ رہ جاتی تھی، تو یو نو اٹ ویری ویل کہ وہ لائلٹیز کیسے چینج ہوتی ہیں، یو ہیو ایکسپیرینس اٹ یور سیلف۔ تو ابھی بھی دوبارہ آپ کو بھگتنا پڑ سکتا ہے کسی وقت مستقبل قریب میں۔ ابھی پی ٹی آئی کی باری ہے، یہاں تک میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں۔ تو میں جب کہتا ہوں کہ 90 کے نیچے سے 89 بندے کھسک سکتے ہیں تو میں غلط نہیں کہتا، یہ تجربہ پاکستانی سیاست کا یہی کہتا ہے وہ۔ تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ اس کے اوپر کافی امید ہے، آپ تیاری میں ہیں؟ ہمارے ساتھ بیرسٹر عقیل ملک صاحب دیکھیں تاریخ میں تو یہ چیزیں ہوئی، تاریخ میں تو ایسی چیزیں ہوئی ہیں جو آپ نے بیان کی ہیں، بالکل ایسی چیزیں تاریخ کا حصہ ہیں، اور وہ تاریخ کی کتابوں میں بھی ان کا ذکر ہے، اور کچھ تو ہم نے اپنی آنکھوں سے بھی ہوتے ہوئے دیکھی۔ بات یہ ہے کہ سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی، اور سیاست نام ہی جوڑ توڑ کا ہے، اور یہ بالکل اگر کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس والی سچویشن بنی، جو کہ میں ابھی فی الوقت رائٹ ناؤ آپ کے شو میں بیٹھ کے میں نہیں دیکھ رہا کہ کوئی معاملات اس طرف جا رہے ہیں۔ میں آپ کو دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ 90 دن کا الٹیمیٹم علی امین گنڈا پور صاحب نے خود اپنے آپ کو دیا ہے، تو وہ 90 دن کا جو ٹائم پیریڈ ہے ان کی اپنی ذات کے لیے بحیثیت سی ایم کے پی کے بڑا معنی خیز ہے۔ تو اب اس میں دیکھنا ہے کہ کیا وہ کم بیک کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے، یہ ڈیڈ لائن تو انہوں نے اپنے آپ کو دی ہے۔